अस्सलाम वालेकुम। अब तक के साथ मैं सना कहवान। सबसे पहले नजर डालेंगे हेडलाइंस पर। मकबूजा कश्मीर का मामला भारत का अंदरूनी मामला नहीं। भारत ने मकबूजा कश्मीर को 6 हफ्तों से दुनिया की सबसे बड़ी जेल बना रखा है। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का जनेवा में इंसानी हुकूक काउंसिल से खिताब। कहा, भारत कश्मीरियों की मुनज़्ज़म नस्लकुशी कर रहा है। मोदी हुकूमत मुस्लिम अक्सरियत को अक़लियत में बदलना चाहती है। दुनिया कश्मीर की सूरत हाल पर खामोश नहीं रह सकती। जनरल असम्बली इजलास से पहले भारत का एक और झूठा प्रोपेगेंडा। मन घड़त कहानी पर मुश्तमिल भारत के एक और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का मंसूबा बेनकाब। भारतीय फौज ने सरक्रेक में खाली कश्तियां पकड़ने का वावेला मचा दिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की एक बार फिर मसला कश्मीर पर सारसी की पेशकश। कहा, पाकिस्तान और भारत के दरमियान तनाव में कमी आ गई। अब 2 हफ्ते पहले जैसी सूरत हाल नहीं रही। मसला कश्मीर के हल के लिए दोनों ममालिक की मदद करना चाहता हूं। ट्रंप ने तालिबान के साथ मुज़ाकरात मुर्दा करार दे दिए। बोले, तालिबान ने अमन बातचीत के दौरान भी हमले जारी रखे। मुज़ाकरात मनसूख करने के फैसले पर किसी से मुशावरत नहीं की। के साथ भी जिंदगी के बाद भी बादशाह हमारा या हुसैन, जानम या हुसैन, जानम या हुसैन, जानम या हुसैन, हुसैन हुसैन, जानम या हुसैन। नवासा रसूल हजरत इमाम हुसैन और उनके रफ़्क़ा की अजीम कुर्बानियों को सलामी अक़ीदत पेश। मुल्क भर में यौम आशूर अक़ीदत व एहतराम से मनाया जा रहा है। मुल्क भर में मजालिस अज़ा का इनक़ाद, मातमी जुलूस रमादमा। कराची में आशूरा का मरकजी जुलूस इमाम बारगाह हुसैनिया ईरानिया खारा दर की तारीफ। अज़ादारों ने एम जिना रोड पर नमाज ज़ोहरैन अदा की। लाहौर में मरकजी जुलूस करबला गाम शाह की जानिब गामजन। रावलपिंडी, मुल्तान, फैसलाबाद और दीगर शहरों में भी मातमी जुलूस रमादमा। मुल्क के छोटे बड़े तमाम शहरों में शोहदाए करबला की याद में मजालिस अज़ा और मातमी जुलूसों का सिलसिला जारी। रोहड़ी में 550 साल कदीम जुलूस रिवायती रास्तों पर आमदमा। हैदराबाद, सक्खर, मीरपुर खास, लाड़काना, सांघर, घोटकी, दादू, झंग, मियावाली, गसूर, चिन्योट, डीआई खान, शहर शहर मातम और नोहाखानी। अज़ादारों का शोहदाए करबला को खिराज अकीदत पेश। ज़हरा की हो के रेगे तपा, वो सहने का बाहो पुष्ट रसूल या के सिना। हुसैन का है बयान, हुसैन का है बयान, ला इलाहा इल्लल्लाह। जहाँ हुसैन वहाँ ला इलाहा इल्लल्लाह। खतीब नूर के सिना, ला इलाहा इल्लल्लाह। यौम आशूर पर मुल्क भर में सख्त सिक्योरिटी इंतजामात। जलूसों की गुजरगाहों पर हजारों सिक्योरिटी एहलकार तैनात। सीसीटीवी कैमरों और हेलीकॉप्टर से फजाई निगरानी। मुल्तान, सरगोधा, साहिवाल, चीचावतनी, अहमदपुर शरकिया, सादिकाबाद, कसूर, कोयटा, मुजफ्फराबाद समेत कई शहरों में मोबाइल फोन सर्विस मुअत्तल। कराची, लाहौर, रावलपिंडी समेत कई शहरों में मोबाइल फोन सर्विस मुअत्तल। कई शहरों में मोटरसाइकिल की डबल सवारी। रावलपिंडी में मेट्रो बस सर्विस आज भी बंद। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लेने के लिए लाहौर का फजाई दौरा और सरदार उस्मान बुज़दार का सिक्योरिटी इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार। कहा, यौम आशूर पर पंजाब हुकूमत ने अमन व अमान बरकरार रखने के लिए बेहतरीन इंतजामात किए। दुश्मन के नापाक अज़ाइम नाकाम बनाने के लिए पूरी फोर्स चौकस है। इंशाअल्लाह पंजाब हुकूमत के इक़दामात से यौम आशूर अमन रहेगा। वज़ीर आला सिंध के सिंध भर में मातमी जुलूसों के दौरे। कराची में मातमी जुलूस में इंतजामात का जायजा लेने के बाद सक्खर पहुंच गए। वज़ीर आला सिंध का कहना है, कराची में कचरे के मसाइल पर तवज्जो दे रहे हैं। कल भी सीवरेज लाइन से बोरियां निकाली गईं।
پیپلز پارٹی میں کوئی فارورڈ بلاک نہیں، مخالفین ایسے پروپیگنڈا کرتے رہتے ہیں۔ باطل کے سامنے ڈٹ جانا ہی فلسفہ حسینی ہے، درس کربلا کے پیروکار کبھی بھی ظالم کے سامنے نہیں جھکتا۔ معاون خصوصی فردوس عاشق کا سیالکوٹ میں امن کانفرنس سے خطاب، کہا ایک کربلا کا میدان آج مقبوضہ کشمیر میں بپا ہے، کشمیری اپنے سے کہیں زیادہ طاقتور باطل کے سامنے ڈٹ کر کھڑے ہیں، جو بھی فلسفہ حسینی کا پیروکار ہے وہ کشمیریوں کے ساتھ کھڑا ہے، آزادی کا سورج طلوع ہونے تک ہم کشمیریوں کے ساتھ ہیں۔ ملک بھر میں رواں دواں ماتمی جلوسوں میں عزاداروں کا ماتم، نوحہ خوانی اور سوز خوانی جاری، جلوسوں کے راستوں پر جگہ جگہ سبیلوں کا اہتمام، عزاداروں کی پانی اور دودھ کے شربت سے تواضع، حلیم، بریانی، پلاؤ اور زردے کے لنگر کا بھی اہتمام۔ شہدائے کربلا کو سلام عقیدت پیش کرنے کا سلسلہ دنیا بھر میں جاری، عراق، شام، بنگلہ دیش، بھارت اور امریکہ میں بھی جلوسوں اور مجالس میں لاکھوں افراد کی شرکت۔ مقبوضہ کشمیر میں لاک ڈاؤن اور کرفیو کا 37واں روز، مودی سرکار نے مذہبی آزادی بھی طلب کر لی، یوم عاشور کے چھوٹے بڑے تمام جلوسوں پر مکمل پابندی، قابض بھارتی فوج عاشورہ کے جلوسوں پر ٹوٹ پڑی، پیلٹ گن سے فائرنگ، آنسو گیس کی شیلنگ اور لاٹھی چارج، کئی عزادار زخمی، متعدد گرفتار۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی جنیوا میں سربراہ عالمی ادارہ صحت سے ملاقات، مقبوضہ کشمیر کی گھمبیر صورتحال سے آگاہ کیا، وزیر خارجہ نے کہا کشمیریوں کی خوراک اور ادویات تک رسائی نہیں، وادی کی مخدوش صورتحال سے انسانی المیہ جنم لے سکتا ہے، WHO کشمیریوں کی جان بچانے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کرے، پاکستان نے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی درندگی کے خلاف ڈوزیئر تیار کر لیا، 115 صفحات پر مشتمل ڈوزیئر آج انسانی حقوق کونسل کے اجلاس میں پیش کیا جائے گا۔ ملیحہ لودھی نے مسئلہ کشمیر UN سیکرٹری جنرل کے سامنے اٹھا دیا، اقوام متحدہ میں پاکستان کی مستقل مندوب ملیحہ لودھی کی انٹونیو گیٹرس سے ملاقات، مقبوضہ کشمیر کی کشیدہ صورتحال اور انسانی المیہ سے آگاہ کیا، کشمیر کی صورتحال خراب ہے، بھارت اقدام عالمی امن کے لیے خطرہ ہے۔ کشمیریوں کی حمایت میں اب نیو یارک میں بھی کرفیو کلاک وین چل پڑی، اقوام متحدہ کے مرکزی دفتر اور بھارتی ہائی کمیشن کے سامنے کشمیریوں پر بھارتی مظالم کی بھرپور منظرکشی، کلاک وین میں بھارتی دہشت گردی کی ویڈیوز بھی نشر کی جا رہی ہیں۔ کراچی میں پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما تاج حیدر کے گھر چوری کی واردات، ملزمان تالے توڑ کر گھر میں موجود نقدی اور زیورات لے اڑے، تاج حیدر کے گھر ایک ماہ میں چوری کی دوسری واردات۔ بھارت کی جانب سے پاکستان جانے والے سری لنکن کھلاڑیوں کو دھمکیوں کا انکشاف، وفاقی وزیر فواد چودھری کہتے ہیں خلا سے لے کر کرکٹ تک ہر معاملے میں بھارت کی نفرت انگیزی قابل مذمت۔ خبریں آ رہی ہیں کہ بھارتی کرکٹ کے کرتا دھرتاؤں نے سری لنکن کرکٹرز کو پاکستان جانے کی صورت میں IPL سے نکالنے کی دھمکی دی، بھارتی سپورٹس حکام کو شرم آنی چاہیے۔